अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। तो गुज़िश्ता रात मुफ्ती सिद्दीक़ साहब ज़ीदा मजदूह के लाइव स्ट्रीम पर कुछ एक्स मुस्लिम्स आए थे। पहले इस वीडियो को देख लीजिए, फिर कुछ तबसरा करते हैं। बात सुन उसका लीजिए, सहारा ना मैंने बने। अब सुने आपने दूसरी एक हदीस सुनी होगी जिसमें हजरत सौदा रजी अल्लाह तआला अन्हु बूढ़ी हो गई तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको डाइवोर्स देने का सोचा। वो बेचारी गरीब औरत, रेगिस्तान का क्या इलाका क्या में क्या था। पूरी बात बताइए, हवाले के साथ बताइए। हजरत आपको पता होना चाहिए सर। आप नहीं एक नहीं पता नहीं, आप आप बताइए। नहीं, क्या हजरत बात है? सौदा आपको आपकी जो सेकंड वाइफ थी, सौदा जो बीबी हाँ। खदीजा के इंतकाल के बाद हजरत सौदा बिनते ज़मान से शादी की, जब वो बुजुर्ग हो गई और वो आपके काम की नहीं रही तो आपने उनको डाइवोर्स देने की सोची, तो बीबी नहीं, सौदा ने आपसे ये आप बता रहे हैं, इसको हवाला पेश कीजिए कि इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे तलाक देने की ये भाई कर उस रहे हदीस में थे। यही हवाला लिखा है ना भाई। उस कहाँ हदीस है? में हदीस का ये नंबर बताएं, लिखा हुआ हदीस है। बताइए। पूरा ये है, वो बेचारी परेशान हो गई, उन्होंने आप मिन्नत की, हदीस का उन्होंने नंबर यहाँ तक बताइए, कहा, कौन सी हदीस? हदीस उन्होंने किताब का नाम यहाँ तक कहा कि मेरी बारी पढ़िए। बीबी आयशा को दे दो ताकि ये मैं यहाँ बात, पढ़े। ये आप जो कह रही हैं इसमें क्या सच्चाई है, कितनी बात हकीकत है, क्या है, वो अलग बात है। पहले तो आप जो कह रहे हैं उसको ये हदीस के रूह से तो बताइए। आप अपने तौर पे कहेंगे, हम क्यों उसको साबित करने लग जाएंगे? अभी कोई चीज हो ही ना, हम क्यों अच्छा, जबरदस्ती साबित करने आपको लगेंगे? अगर बुनियादी चीज तो पहले हो। आपको इस हदीस का नंबर मालूम है, प्लीज खोले जरा इस हदीस को। सौदा बिनते ज़मान वाला खोले जरा। किसको कह रहे हैं आप? आपसे मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि सौदा हजरत वाली जो सौदा हदीस, बिन ज़मा वाला बहुत सारी रिवायत है। आप जो बात कह रहे नहीं हैं ना उसमें आधा जिसमें आप अपनी तरफ से कह रहे हैं। नहीं मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा, हाँ उसमें जी, जिसमें, अच्छा तो सुने आप सुने बताइए ना, जब आपको इतनी मुश्कात, बात पता है तो आप देखें दलील दीजिए। देखिए मैं आपकी देखिए बात मैं पूरी। मैं भी सेल फोन से जी लगा जी। हूँ। अच्छा, मुश्कातुल मसाइब में हदीस नंबर है 3237। खोले जरा, अपनी तरफ स्क्रीन पे लेकर आए जरा, इस हदीस को पढ़ते हैं इसको मेरे सारे पास लोग। किताब नहीं है, मैं खोल रहा हूँ। तो ये जनाब जो अपने आप को एक्स मुस्लिम कह रहा है, इनका दावा ये है कि नबी अलैहिस्सलाम ने हज़रत सौदा को इसलिए तलाक देने का इरादा किया क्योंकि वो बूढ़ी हो गई थी और उनके बकौल वो नबी अलैहिस्सलाम की किसी काम की बाकी ना रही। नाउज़ बिल्लाह सुम्मा नाउज़ बिल्लाह। जवाब तो हम ज़रूर देंगे, लेकिन उससे पहले अफसोस होता है इन लोगों की हरकतों पर। किताबें तो इनके पास होती नहीं, जो कुछ सीखते हैं वो यूट्यूब से सीखते हैं, इंटरनेट से सीखते हैं। और अजीब बात तो ये है कि जहाँ इनके पास इतनी फुर्सत है, इतना वक्त है कि वो हाउ टू डिफेम इस्लाम जैसे कंटेंट खोज कर निकालते हैं, वही हाउ टू डिफेंड इस्लाम भी तो सर्च किया जा सकता है। एतराज़ात भी इंटरनेट पर मौजूद है, उनके जवाबात भी इंटरनेट पर मौजूद है, फिर भी इनकी नज़र सिर्फ एतराज़ पर ही क्यों टिकती है? कम अज़ कम जो इश्कार है, एतराज़ है, उसका जवाब भी आप इंटरनेट पे पढ़ रहे, किताब की तरफ रुजू करने की ज़रूरत नहीं। हाँ, उसके पढ़ने के बाद भी अगर कोई कमी बेशी रह जाए, कोई इश्कार दिमाग में बैठ जाए, तो उसको हमारे पास लेकर आए, लेकिन नहीं, इनको खियानत से ही काम लेना है। फिर जब अल्लाह उन्हें उन्हीं के चुने हुए रास्ते के हवाले कर देता है तो वो कोसते हैं कि अल्लाह ने हमें गुमराह कर दिया। बल्कि अल्लाह खुद कहता है, वमन युशाक़िक़िर रसूल मिन बअदि मा तबय्यन लहुल हुदा व यत्तबि गैर सबीलिल मुमिनीन नुवल्लिहि मा तवल्ला व नुस्लिहि जहन्नम व साअत मसीरा, कि जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत पर उतर आए हैं, हालांकि उनके पास हिदायत पहुंच चुकी है, हिदायत वाज़ेह हो चुकी है, और वो अहले ईमान के रास्ते के सिवा कोई दूसरा रास्ता इख्तियार करे, तो हम भी उसको उसी तरफ फेर देंगे जिस तरफ उसने खुद रुख इख्तियार किया हुआ है। यानी अल्लाह उसको उसी हाल पे छोड़ देंगे जिस रास्ते को उसने खुद इख्तियार किया है, क्योंकि तुम्हारे अंदर हद धर्मी है, तुम्हारे अंदर जिद है, तुम्हारे अंदर इनाद है, तुम समझना नहीं चाहते। दूसरी बात यह है कि अगर दावा आपका है, एतराज आप लेकर आए हैं, तो दलील भी तो आप पेश करेंगे। मुफ्ती सिद्दीक साहब ने बिल्कुल दुरुस्त कहा कि भाई दलील पेश करो। ये क्या बात हुई कि एतराज आपका हो और उसका प्रेमिस और उसका बेस और उसकी बुनियाद हम कायम करके दे। आर्ग्यूमेंट आपका है तो उसको प्रूव भी आप ही करेंगे, उसकी दलील भी आप ही रहेंगे। हमसे उसका मुतालबा करते हो कि दलील आप पेश कर दे, फिर उस दलील पर जवाब भी हम ही से मांगते हो। उसने जो एतराज़ किया है उसकी भी हकीकत पर नजर कर ले। तो पहली बात तो ये है कि अहादीस के अंदर बिल्कुल वाज़ेह होता है कि तलाक का खौफ सिर्फ हजरत सौदा की जानिब से था। नबी अलैहिस्सलाम ने उन्हें बुढ़ापे या बेकारी की वजह से तलाक देने का इरादा नहीं किया था। हज़रत इब्न अब्बास की रिवायत को देख लीजिए कि हज़रत सौदा को खौफ हुआ कि नबी अलैहिस्सलाम उन्हें तलाक न दे दें। उन्होंने अर्ज़ किया कि मुझे तलाक मत दीजिए, मुझे अपने निकाह में रखिए और मेरा दिन आयशा को दे दीजिए। नबी अलैहिस्सलाम ने उनकी बात मान ली, यानी खौफ हज़रत सौदा की तरफ से था। दूसरी बात यह कि जो मुरसल रिवायात भी मौजूद है जिसमें तलाक का जिक्र है, उनमें भी कहीं नहीं लिखा कि हज़रत सौदा बूढ़ी हो गई थी इसलिए तलाक दी गई। बल्कि जब हज़रत सौदा ने पूछा क्या आपने मुझ में कोई कमी देखी है, नबी अलैहिस्सलाम ने साफ इनकार करते हुए कहा कि नहीं, तुम्हारे अंदर कोई कमी नहीं है। देख लीजिए आप, रिवायत में साफ तौर पर लिखा है
کہ حضرت سودا نے عرض کیا why have you divorced me? Did you find some fault with me that made you angry? He said no. She said, I urge you to take me back. I have become old and I have no desire for men, but I wish to be raised among your wives on the day of judgment. کہ میں بزرگ ہو چکی ہوں، مردوں میں کوئی دلچسپی نہیں، مگر چاہتی ہوں کہ قیامت کے دن بھی آپ کی بیویوں میں شامل رہوں. تو نبی علیہ السلام نے رجوع کر لیا، یعنی طلاق واپس لے لی. تو بھائی اصل واقعہ کیا ہے؟ حضرت سودا نے اپنی جانب سے اپنا دن حضرت عائشہ کو ہدیہ کر دیا تھا تاکہ نکاح قائم رہے. یہ ان کی اپنی رضامندی سے ہوا تھا، ان کو مجبور نہیں کیا گیا. اور جو طلاق کا عمل ہوا وہ بھی اس لیے نہیں ہوا کہ ان کو الگ کر دیا جائے، بے بس چھوڑ دیا جائے، بلکہ وہ امت کو طلاق کے احکام سکھانے کے لیے تھا. یہ یاد رہے کہ یہ واقعہ 8 ہجری کا ہے. پہلی مرتبہ عملی طور پر اللہ کے نبی علیہ السلام نے اپنی امت کو طلاق اور رجوع کا قانون سکھایا. مفتی تقی عثمانی صاحب اس کے حکمت بہترین انداز میں یوں بیان کرتے ہیں کہ نبی علیہ السلام کا مقصد ان سے الگ ہونا نہیں تھا، بلکہ وہ معلم بن کر آئے تھے. اگر اپنی کسی بیوی کو طلاق نہ دیتے تو امت کے لیے طلاق اور رجوع کے پریکٹیکل احکام ہمیشہ مجمل رہتے. اس لیے تعلیمی حکمت سے طلاق دی اور پھر رجوع بھی کر لیا. اور صرف بڑھاپے کی وجہ سے نبی علیہ السلام کا اپنی ساتھ دینے والی بزرگ بیوی سے الگ ہو جانا یہ اس شخص کے شان کے بالکل لائق نہیں جو رحمت للعالمین بنا کر بھیجا گیا ہو. اب چونکہ ان حضرات کو تو کتابی باتیں تو سمجھ میں نہیں آتی، تو ذرا عقل بھی لگا کے دیکھ رہے. دیکھو بھائی، ایک انسان کسی کو طلاق کیوں دیتا ہے؟ یا تو اس کی بیوی اس کو خوبصورت نہیں رکھتی، وہ بیوی اب اٹریکٹیو نظر نہیں آتی، اس کی طرف دل مائل نہیں ہوتا، وہ بوڑھی ہو چکی ہے، اس کی عمر زیادہ ہو چکی ہے. تو اگر دیکھا جائے تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے جب حضرت سودا سے نکاح کیا تھا وہ کون سی جوان تھی؟ حضرت سودا کسی کے نکاح میں تھی، انہوں نے حبشہ کی ہجرت بھی کی، واپسی بھی کی، اور ان کے شوہر کا انتقال ہوا، وہ بیوہ بھی ہوئی. اس کے بعد اللہ کے نبی علیہ السلام نے ان سے نکاح کیا. اسی وجہ سے اکثر مورخین بلکہ بعض اورینٹلسٹ نے بھی صاف طور پہ لکھا ہے کہ ان کی عمر 40 سے 50 کے بیچ تھی. یہ کون سی جوانی کی عمر تھی؟ پھر اچانک 8 ہجری میں عمر کا مسئلہ کیوں کر بن گیا؟ کیا آپ کہیں عمر کی وجہ سے طلاق دی گئی؟ دوسری وجہ طلاق کی ہو سکتی ہے کہ بھائی کوئی فائنینشیل فائدہ پہنچ رہا ہو یا فائنینشیل نقصان پہنچ رہا ہو. تو اگر پیسہ ہی نبی علیہ السلام کا مقصد ہوتا تو مشرکین نے تو پہلے ہی واضح کر دیا تھا کہ آپ اپنی مشن کو ترک کر دیجئے، آپ اپنی دعوت کو چھوڑ دیجئے. اگر آپ کو عہدہ چاہیے تو ہم عہدہ دیں گے، مال چاہیے تو مال دیں گے، رتبہ چاہیے تو رتبہ دیں گے، حسین عورتیں چاہیے تو ہم آپ کو گارنٹی کے ساتھ کہتے ہیں ہم حسین عورتیں بھی آپ تک پہنچائیں گے. پھر ان ساری چیزوں کے باوجود اللہ کے نبی نے جو ہے اپنے مشن کو جاری رکھا. کس لیے؟ وہ پہلے ہی ان چیزوں کو ایکسیپٹ کر لیتے. تیسری وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ کہیں اور نکاح کرنے کا ارادہ تھا. تو اس واقعے کے بعد نبی علیہ السلام نے کوئی شادی نہیں کی، یعنی یہ سب کچھ کسی پرسنل ڈیزائر کی وجہ سے نہیں ہوا تھا. دیکھو آخری نکاح اللہ کے نبی علیہ السلام نے سیدہ میمونہ سے کیا تھا جو کہ 7 ہجری میں ہوا. اس کے بعد اللہ کے نبی علیہ السلام نے کوئی نکاح نہیں کیا. اور یہ واقعہ جو حضرت سودا کے ساتھ پیش آیا ہے وہ یہ 8 ہجری کا ہے. اور جو برابری کے احکام نازل ہوئے ہیں کہ کوئی اپنی بیویوں کے ساتھ زیادتی نہیں کر سکتا، برابر کا معاملہ کرنا ہوگا، وہ اللہ کے نبی علیہ السلام اس کے پابند نہیں تھے. لیکن پھر بھی انہوں نے ہمیشہ عدل کا معاملہ کیا. اس لیے طلاق دینے کا کوئی دنیاوی سبب تو پروف ہی نہیں ہو سکتا. کیا اللہ کے نبی علیہ السلام نے ان کے پاس جانا بند کر دیا تھا؟ ایسا نہیں ہے. یہ واقعہ جیسے میں نے عرض کیا 8 ہجری کا ہے. یہی وہ دور ہے، بلکہ 9 ہجری کے اندر شہد کا مشہور واقعہ پیش آیا جس میں حضرت حفصہ نے اللہ کے نبی علیہ السلام کو شہد پلایا اور اللہ کے نبی علیہ السلام کی دیگر بیویوں کو جلن محسوس ہوئی اور انہوں نے ارادہ کیا کہ جب اللہ کے نبی علیہ السلام ہمارے پاس آئیں گے تو ہم کہیں گے کہ آپ کے منہ سے مغافر کی بو آ رہی ہے، بدبو آ رہی ہے. اس کے کرنے میں حضرت عائشہ بھی شامل تھی، حضرت صفیہ بھی شامل تھی اور حضرت سودا بھی شامل تھی کہ جب اللہ کے نبی علیہ السلام تمہارے پاس آئے تو تم کہنا کہ تم آپ کے منہ سے مغافر کی بو آ رہی ہے. اس کا مطلب اللہ کے نبی علیہ السلام 9 ہجری تک بھی حضرت سودا کے پاس جایا کرتے تھے. بھائی مسئلہ صاف صاف ہے کہ جو پروپیگنڈا کرنے والے ہیں نا وہ صرف اپنی مطلب کی روایت ہی اٹھاتے ہیں. جہاں ان کو کوئی بات ایسی نظر آ جاتی ہے کہ میں اسے اسلام کے خلاف استعمال کر سکتا ہوں، چاہے وہ کمزور ہو، چاہے وہ من گھڑت ہو، چاہے واقعی جیسے ضعیف نیریشنز ہی کیوں نہ ہو، تو اس کو بھی پکڑ لیتے ہیں. لیکن ان روایت کو نظر انداز کر دیتے ہیں جو اس سے کہیں زیادہ صحیح، اس سے کہیں زیادہ متصل، کہیں زیادہ مضبوط ہو.
تو یہ علم نہیں، یہ دیانت داری بھی نہیں، یہ صرف فریب ہے، جھوٹ ہے اور بددیانتی کا ایک عجیب سا کھیل ہے۔ لیکن ظاہر سی بات ہے، اسلام دشمنی کے نام پر جب ان کو پیسے دیے جاتے ہوں اور ان کا کمانا اسی سے ہوتا ہو تو وہ اپنے ضمیر کو بھی بیچیں گے، مکاریاں بھی کریں گے۔ اللہ ہی ہمیں محفوظ رکھے۔